गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा, अर्श से साथ रहो। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान एंड गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। कैसे हैं आप लोग? हमेशा की तरह देती हूँ दुआ, खुश रहें, आबाद रहें, अपनों के साथ रहें, एक दूसरे का ख्याल रखें और ख़ास तौर पे अपने वालिदैन का, जो अल्लाह पाक का बहुत ही कीमती तोहफ़ा। इस दुआ के साथ मैं अपने मॉर्निंग शो गुड मॉर्निंग विद सभी का आगाज़ करती हूँ। नाज़रीन, मौसम की तब्दीलियाँ सेहत पर बड़ी अफेक्टेड होती हैं और मैं हरगिज़ नहीं चाहूँगी कि आपकी सेहत ख़राब हो, लेकिन अगर हम अपने दौर और इन चीज़ों को देखें ना, तो बहुत सारी चीज़ें हमारे लिए जो नानियाँ दादियाँ करती थी वो बहुत मुफीद थी। लेकिन आप यकीन करें, ना दादियों का और ना नानियों का दौर है, और जो माएँ हैं उनकी सुनी ही नहीं जाती। सच कह रही हूँ। मेरी बात शायद घरों में अभी होगा, कभी बहू अपनी सास की नहीं सुनती और अपने बच्चों को अपनी तरह हैंडल करती है, और कभी बेटी जो है वो नहीं सुनती, कंवारी बेटियां वो भी नहीं सुनती, और इन चीज़ों को क्या समझती हैं लाइक के अम्मी आपको तो कुछ नहीं पता, और अपनी सेहत को डिस्ट्रॉय करती हैं। उनको प्रॉब्लम, क्रिटिकल प्रॉब्लम्स कब शुरू होती हैं? जब वो शादी के बाद, यानी कि शादी के बाद वो फिर डिफरेंट कंडीशन से गुजरती हैं, तब फिर उनको बड़े बड़े डॉक्टर्स के पास जाना पड़ता है। उनकी बहुत सारी अंदर जो टूट फूट होती है वो समझ नहीं पाती। इसकी रीज़न ये कि उन्होंने अपने वालिदैन या अपनी माँ की बात नहीं सुनी। ऐसा है, और यही लड़कों में भी है। वो अपने दोस्त अहबाब में, उनको ये नहीं मालूम, दोस्तों में बहुत सारी ऐसी चीज़ें इंटेक कर लेते हैं जो उनकी सेहत को डिस्ट्रॉय कर लेती हैं, और उनका इम्यून सिस्टम भी वीक हो जाता है और बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं। लेकिन अभी भी बहुत सारी ऐसी फैमिलीज़ हैं जो अपने बच्चों को लुक आफ्टर करते हैं और उनको शुरू से यूज्ड टू बनाते हैं। यकीन करें, हमें कभी याद नहीं कि हमने किसी सब्ज़ी को खाते हुए मुंह चढ़ाया हो या मुंह बनाया हो, ओ अम्मी आपने टिंडे पका लिए। यकीन करें, मेरी वालदा ने, उनको बख्शे, बड़े का गोश्त और वो भी चर्बी वाला मेरे वालिद को बहुत पसंद था, उसके अंदर टिंडे डलते थे, और टिंडे टिंडे जो भी टिंडे आप लोग बोलते हो, बड़ा अजीब सा लगता है टिंडे। और उसके बाद जब वो बनता था ना, वो ये शलगम गोश्त, मेरे अबू बोलते ठिप्पर गोश्त या इस तरह की, तो वो शलजम गोश्त हो या टिंडे गोश्त हो, आप यकीन करें उसमें लाइट सी चर्बी स्पेशल डलवाते थे, और वो चर्बी वाला गोश्त जिसे कहते हैं, पता नहीं वो अम्मी अब्बू के दौर का क्या हज़म है, तो आखिर में डलती थी कसूरी मेथी। आज हम लोग वो तमाम चीज़ें, अब तो कोई शलजम और टिंडे का नाम लेना तो बच्चे कोसों दूर, वो ऑनलाइन पिज़्ज़ा मंगाने में इंटरेस्टेड होंगे, लेकिन आपके वो फूड खाने में, जो आपने खाना अपने प्यार से अपने हाथों से बनाया, वो पसंद नहीं करेंगे। हमारी वालदा ने हमें मूली के सालन भी खिलाया, पत्तों वाला, चुकंदर के पत्तों का सालन खिलाया, और बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो अब के दौर में, अब वो ऐसी, छोड़ मैं एक बात बताती हूँ, जैसे अभी आप नोट कीजिएगा, पहले दो लोग साइकिल पे ज़्यादा ट्रैवल करते थे, उनकी हेल्थ और फिटनेस भी थी। अब किसी को साइकिल पे चलता आप देखेंगे ना, तो आप उसका मजाक उड़ाएंगे, लेकिन वही बंदा जाके जिम में साइकिल चलाएगा तो उसको रिच मैन माना जाता है। फ़र्क सिर्फ इतना है, हम लोग जो है ये फास्ट फूड, इन चीज़ों को खा के हम अपने आप को रिच प्रेजेंट करते हैं। है तो एक्सपेंस, बल्कि एक्सपेंस बढ़ता है। किसी को हम कहते हैं ना कि यार आप जब खुश हैं, तकरीब, तो चलो चलते हैं फास्ट फूड खाने, चलो हम लोग, यकीन करें हमारे जो है ना, ये चीज़ें हमारी अंदर से डिस्ट्रॉय कर रही हैं हम लोगों को। लेकिन हम लोग दुनिया को खुश करने के लिए, दुनिया दिखावे में कि लोग हमें ये समझें, लेकिन आप अपने आप को ही नहीं समझ पा रहे, आप अपनी बॉडी को, अल्लाह की दी हुई नेमत को नहीं समझ पा रहे, और हम अपनी लाइफ को डिस्ट्रॉय कर रहे हैं। फ़िक्र जब होती है जब हमारे हाथों से चीज़ें चली जाती हैं। फ़िक्र जब होती है जब डॉक्टर ये कहता है कि अब आपके अंदर खून की कमी है, अब आपके गुर्दे काम नहीं करे, अब आप ये खा नहीं सकती, वो उस वक्त और उस लम्हे से डरें जब डॉक्टर आपको रिस्ट्रिक्ट कर दे।
لیکن ہم لوگ نہیں سنتے. میں نے کہا نا ہم نے شکر ہے بچپن میں کبھی سرسوں کا ساگ, سویا, چلائی, اب نام لو تو ہم لوگ پتہ نہیں کون سی وہ ہے, کون سی دور کے لیے بھی ملتا ہے کلفا, یہ سب سبزی ہے. آپ کھائیں پھر آپ کو پتہ چلے گا. میں تو اپنے مارننگ شو میں کوکنگ سیگمنٹ میں یہ سب چیزیں میں نے بنائی ہیں, اور ہربل سیگمنٹ میں بنائی ہیں لائیولی خود. چلائی بھی پکائی, کلفا, اور یہ سمانجنے کی پلیاں اتنی, جب گورے کہتے ہیں نا تب آپ او اچھا, ایسے آپ کسی کا مذاق اڑائیں گے. لیکن الحمدللہ ہماری امی مونگ مسور کی دال میں سمانجنے کی پلیاں, اس کی چھلکا اتار کے اس کی ڈڈیاں بنا کے 8-10 ڈنٹل بنا کے وہ اس میں ڈال دیتی تھی. اس کی یعنی کہ اس کا سوپ ایکسٹریکٹ نکل آتا تھا, اور اس کی جو پھلیوں کی سیڈز نرم نرم ہم کھاتے تھے نا, اس کا مزہ, اتنی دیر اس کو چباتے تھے اس میں اور ٹیسٹ آتا تھا ہمیں. جسٹ لائک ہڈیوں میں جو یخنی ہوتی ہے نا, ایسی اس میں طاقت ہے. اس کے اندر جتنا دودھ پیتے اس میں ایسی طاقت ہے, جتنا آپ خون کے لیے اپنا آئرن بناتے اتنی اس کے اندر آئرن موجود ہے. کیلشیم, میگنیشیم. مورنگا از بگیسٹ پلانٹ ان اے ورلڈ. اس کو سب سے ٹاپ پہ لسٹ میں مینشن کیا کہ اس کی افادیت کتنی ہے. لیکن جب وہ مورنگا بنے گا تو آپ اس کی پھکی لیں گے, لیکن وہ جب سمانجنا ہوگا تو آپ کہیں گے اوہ یہ کیا ہو گیا. اگر آپ کو نالج نہ ہو نا تو آپ لیک آف نالج یا اویئرنیس نہ ہونے سے ان چیزوں کی ویلیوز نہیں سمجھ پاتے. گھر میں نیاز بو کا پیڑ ضرور لگائیں, پودینہ ضرور لگائیں, چاہے آپ ایک گملے میں لگا دیں, ایلو ویرا ضرور لگائیں. یہ سارے پلانٹ کچھ ایسے ہیں. ہم نے تو کڑی پتے کا درخت ضرور لگائیں. آتے پیتے چلتے جن کو شوگر رہتا ہے, آئی تھنک کہتے ہیں کہ اس کے چند پتے منہ میں ڈال لیں. اگر آپ کو ایسیڈیٹی, آپ کی منہ کی ماؤتھ کی بدبو ہے, تو آپ پودینہ کا جو ہے پتے اپنے چبا سکتے ہیں. میں کہتی ہوں نیمبو کا درخت ہر گھر میں لگ جاتا ہے, آپ اس کے پتے بھی اگر خوشبو سونگے تو اتنی پیاری لگتی ہے. یہ تمام چیزیں ہم اصل میں نیچر سے اور اللہ کی قدرت سے دور ہو گئے نا, تو یہ ساری پرابلمز ہو رہی ہیں. خدا کے لیے اپنے بچوں کو بھنڈی کھلائیں. بھنڈی میں جو لیس ہوتا ہے وہ آپ کے گھٹنوں کے لیے بڑا اچھا ہوتا ہے. ہم تو ہفتے میں ایک دن ضرور آلو بھنڈی بنتی تھی, کھاتے تھے ہم لوگ. کچھ لوگ بھنڈی گوشت بناتے ہیں, کچھ لوگ قیمہ بھنڈی بناتے ہیں. ابھی تک میں کہتی ہوں جب سے میری والدہ فوت ہوئی ہے میں نے ابھی تک کریلے قیمہ نہیں کھایا. اور وہ کریلے قیمہ الگ جس کو امی خالی پہلے کرتی تھی اور پھر اس کو قیمے سے بھرتی تھی, اور آج تک وہ کڑوا نہیں, اور پھر دھاگے سے باندھتی تھی. تو وہ چیز اب میں کہتی ہوں اب نئی نئی انوینشن ہے کہ آلو کا فرنچ وہ پیزا کیسے بنے گا, اور پیزے کی کون کون سی ٹرک ہیں. وہ سب میدے کی چیزیں بنانے میں اتنے لوگ محب ہو گئے کہ نئی نئی کریشن, لوگوں کو کیسے ڈسٹرائے کیا جائے. ڈیپ فرائی ہوگا, اس میں میدا ہوگا, وہ سب چیز آپ کے لیے نقصان دہ. اس کو زیادہ وہ لوگ جو لوگ بزنس کرنا چاہتے ہیں وہ ان چیزوں کو آگے کرتے ہیں. لیکن ہم ایک وقت ہوگا سب جب تک دیسی ٹریک پہ نہیں چڑھیں گے نا, نیچر کے اوپر نہیں چلیں گے, خدا کی دی ہوئی چیزوں کو, انجیر, زیتون, شہد, یہ سب, انار, یہ ساری چیزیں, انار کے تو چھلکے بھی پانی میں ڈبو کے اگر آپ رکھ لیں نا جگ بھر کے, اور اس کو تھوڑا تھوڑا کر کے پیتے رہے, تو پھر آپ بتائیے گا رزلٹ کتنے اچھے ہیں. میں سب یہ جب گھر میں یہ کرتی رہتی ہوں وہ چیزیں. کبھی میں وہ ایک ہے نا وہ ہمارے پاس ملیٹھی, اس کا تھوڑا پانی, کبھی آملے کا پانی, از اے ڈفرینٹ, تاکہ میں ذرا سا اندر سے تھوڑی انرجی بوسٹ اپ رہے. ہنی تھوڑا سا پانی میں ملا کے لے لیا. دیسی گھی نہ ہو تو دوسرا گھی از گڈ ایز کمپیئر ٹو آئل. گھی کو پانی میں گھول کے لے لیا. یہ بہت مشکل ہے آپ کے لیے میرے خیال میں. تو آج ہم یہ جو ساری باتیں میں کیوں کر رہی ہوں, جب میں بات کرواؤں گی نا اپنے گیسٹ سے تو آپ کو پتہ چلے گا یہ ساری گفتگو کہ آج میرا میسیج ہی آپ کی صحت کے لیے تھا. اور اللہ پاک سے جب موسیٰ علیہ السلام ہم کلام ہوتے تھے نا, تو سب سے اگر کہیں دعا مانگی جائے تو کیا, تو اللہ پاک نے فرمایا کہ صحت کی دعا مانگے. آپ یقین کریں, آپ اربوں روپے بھی دیں گے نا اور کہیں کہ میری یہ بیماری, اللہ نہ کرے آپ کو کوئی بڑی بیماری ہو, ان پیسوں سے تو وہ بھی نہیں ٹھیک ہو سکتی, آپ اربوں روپے دے دیں. صحت اتنی بڑی نعمت ہے جو دولت بھی اس کے آگے
कुछ भी नहीं मायने रखती। तो अपनी सेहत जो एक गॉड गिफ्टेड अल्लाह पाक ने, ओरिजिनल आइज़ है, ओरिजिनल है, लेंस लगाएंगे इरिटेट होंगे, आपके दांत ओरिजिनल है इज़ अ गुड, आप आर्टिफिशियल लगाएंगे यू फील इरिटेट। तो बहुत सारी चीज़ें जो ओरिजिनल होती है ना, पेस मेकर दिल में लगा लें तो आप ज़िंदगी का वो मज़ा नहीं है जो ओरिजिनल दिल की धड़कन से टक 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 चलती है, आप उसको इसीलिए कहते हैं रोज़ सजदा करें कि अल्लाह तू मुझे हर चीज़ में देख रही हूँ, नेमतें तेरी खूबसूरत रंगी रनाइयाँ, उठ के पानी पीती हूँ, नमाज़ पढ़ती हूँ, सजदा करती हूँ, लोगों से मिलती हूँ। ये अरबों करोड़ों मिलीनियर बिलीनियर चीज़ पैसों से कीमती है कि आप किसी के मोहताज नहीं हैं। लेट्स सी, आज हम बात करेंगे तिब्ब नबवी की हिकमत की, और ऑफ कोर्स बहुत सारी चीज़ें जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जैसे हिजामा करवाना, और बहुत सारी जैसे तलबीना खाना, और कुरान पाक में वत्तीनी व ज़ैतूनी, और मैं कसम खाता हूँ तूरे सीना जो है ना उसकी कसम खाता हूँ, और जैतून की, और इस तरह इनका भी इंजीर का भी जिक्र है, और बहुत सारे ऐसे फल जो हमारी सेहत के लिए बहुत अच्छे हैं। तो नाज़रीन, आज हम बात करेंगे हिकमत पर, तिब्ब नबवी पर। और एक और बात बहुत इम्पॉर्टेंट ये कि जब हम अपनी मिट्टी की बात करते हैं ना, इसकी थोड़ी मैं इसलिए बात करूँगी कि हम लोग मिट्टी से बने और मिट्टी में चले जाएंगे, लेकिन खुदा ने इस मिट्टी से हर नेमत आपको दी है। तुम्हारी सारी कामयाबी इस मिट्टी के अंदर मौजूद है, आपकी सारी सेहत इस मिट्टी में मौजूद है, एक एक चीज़, हर्बल की हर चीज़ बनी हुई इस मिट्टी से है, आपकी खाने का अनाज इस मिट्टी से बना है, आपके पीने का ज़रिया इस मिट्टी पर मौजूद है। किस पे बहता है पानी? ऑफ कोर्स नीचे मिट्टी, ऊपर दरिया है, समंदर है, हर चीज़ मिट्टी से बनी है। और अल्लाह पाक ने, आपकी यकीन करें, ज़रूरत ज़िंदगी का सामान इस मिट्टी में मौजूद है, और इस मिट्टी को अल्लाह पाक ने आपके पाँव के नीचे रख दिया। अब आप सोचें कि अल्लाह ने इतनी बड़ी नेमत इस मिट्टी में आपकी छुपा के रखी है। कोई चीज़ आप उठाएंगे ना, उसको कम्युनिकेट करेंगे। चलो मैं ऐसे ही बोलती हूँ, हथियार की बात कर लें, औजार की बात कर लें, ये तो मिट्टी, नो, ये धातें हैं, ज़मीन के अंदर मौजूद है। कागज़ को उठाएंगे तो आपको पता चलेगा इसका कहाँ से कम्युनिकेशन, हर चीज़ मिट्टी से निकली है, और इस मिट्टी को अल्लाह पाक ने आपके कदमों के नीचे रख दिया है। तो अब आप सोचें, आपकी कामयाबी इस मिट्टी के नीचे है। जैतून, इंजीर, हर चीज़ इससे निकली है। दरख्त पर अगर शहद भी बनता है तो दरख्त मिट्टी के अंदर मौजूद है। तो अल्लाह की ये सबसे बड़ी नेमत, क्योंकि आप बने ही मिट्टी से हैं। चले जी, हम मिट्टी से बने और मिट्टी में मिल जाएंगे। इसीलिए ज़िंदगी को सिंपल सिटी से गुजारने की कोशिश करें। सादगी ही आपके लिए आसानी पैदा करती है। अगर आप अपने आप को लोगों से अलग महसूस करने लगें या अपने आप को कुछ और प्रेजेंट करने लगेंगे तो आप डिस्ट्रॉय हो जाएंगे। लेट्स सी, आखिरकार आप ये लफ्ज़ कभी सुना होगा कि अल्लाह पाक से दुआ करते हैं अल्लाह मरने के बाद पड़ोसी भी अच्छा हो। तो इसीलिए मिट्टी में जाना है, मिट्टी के बने हैं, मिट्टी से ही हम मिल जाएंगे। इसीलिए यहाँ लेंगे एक ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। देखते रहिए मॉर्निंग शो सभी के साथ। आ गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा, अर्श से साथ रहा। आ गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा, अर्श से साथ रहा। हर्बलिस्ट क्या है? वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद सभी में एक बार फिर खुश आमदीद। लाइव शो है, आपको बहुत सारी हमारी आवाज़ें चली जाती होंगी। जी नाज़िम, एक बार फिर खुश आमदीद। और इस वक्त आप देख रहे हैं हेल्थ सेगमेंट। हेल्थ सेगमेंट में आज मैं बात करूंगी क्योंकि मैंने इंट्रो में बहुत सारी नेचुरल चीज़ों को आपके आगे डिफ़ाइन किया, लेकिन बाखुदा हर कोई शिकवा करता है। जितने बड़े बूढ़े हैं, जितने हमारे बड़े हैं, वो सब शिकवा करते हैं, यार वो चीज़ हमें नज़र नहीं आती। अब जो हमारी माएँ हमें जिस तरह ट्रीट करती थी और हमारे लिए स्पेशल कुछ ऐसा बनाती थी जो हमारे लिए ताकत दे हमें, या हमें
ہم نے میں کہتی ہوں کہ ہمارے بڑے بھائیوں نے کبھی یہ بات ہم نے کرتے ہیں تو کہتے ہیں ہم نے کبھی جیسے آپ لوگ بچے نا فلانے پہ پاپڑ لے لیے یہ کر دے, نام نہیں لینا چاہتی برانڈ کا, یہ لے کر آ گئے وہ, تو ہم لوگ ایسا نہیں کرتے. ہم پراپر اپنے گھر میں دہی کھانا بریک فاسٹ ہم گھر میں ہی کرتے تھے, ہمیں کبھی ضرورت ہی نہیں پڑی باہر کچھ فضول چیزیں کھانے کی. لیٹس سی بات کریں گے کہ ہماری صحت طب نبوی میں یا حکمت میں یا تمام ہربل چیزوں میں کہاں چھپی اور نیچرل چیزوں میں کہاں چھپی ہوئی. لیٹس سی میرے ساتھ یہاں بہت ہی سینئر, اور میرا ان سے میرے بڑا پیارے سے بھائی ہیں, اور ان کا میرا تعلق جو ہے 7-8 سال پرانا ہے, اور اس سے پہلے بھی میں ان کے ساتھ کئی پروگرام آپ تک پہنچا چکی ہوں. میرے ساتھ موجود ہیں فاضل طب جراح حکیم زبیر عباسی صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. حکیم زبیر بھائی کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے الحمدللہ فرسٹ کلاس. یقین کریں میں آپ کو اتنا میں انوائٹ کرتی ہوں اور آپ کہیں نہ کہیں بزی ہوتے ہیں, لیکن آج اتفاق کی بات ہے ان کے پاس ٹائم نکل آیا, ورنہ ان کے پاس بالکل ٹائم نہیں ہوتا. تھینک یو سو مچ کہ آپ نے انوائٹ کیا. میرے پیارے بھائی خوش رہیں. اچھا میں نے جو آف کورس کچھ گفتگو میں آپ نے سنی ہوگی میرے بھائی, ہم پہلے چاہتے ہیں کہ بعد میں ہم ٹریٹمنٹ کی طرف پہلے ہم بتائیں کہ ہماری یہ جو طب نبوی میں ہم جو چیزوں کو ڈھونڈنا چاہ رہے ہیں, یا اب ہم لوگوں کے کھان پین کا اتنا بیڈ افیکٹ ہے کہ ہمارے نہ معدے کام کر رہے ہیں, نہ ہمارا جگر کام کر رہا ہے, نہ خون. اور آج کا ٹاپک ہے ہمارا بلڈ کیسے بنے گا, یہ میں آپ کو ناظرین بتا دوں. جی اب ذرا میں چاہوں گی میرا بھائی بسم اللہ کر کے شروع کریں. الحمدللہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعدہ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. ابھی سبھی یہ کہہ رہی تھیں کہ کچھ لوگ شکوہ کرتے ہیں کہ امی جو ہے وہ بہت اچھے اچھے کھانے بنا کے دیا کرتی تھی, لیکن اب ہماری بیگمات ایسے کھانے بنا کے نہیں دیتی. تو وہ شکوہ کرنے والا میں خود تھا. میں نے ان کو یہی بات بولی کہ بات یہ کہ ہمارے جو پیرنٹس تھے, اور خود سبھی نے بہت اچھی بریفنگ میرے خیال دے دی ہے کہ جو طب نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے وہ کیا ہے, اور علاج بالغذا کیا ہے, اور جو گھریلو کھانے ہیں ہمارے جو روز مرہ کے ہیں وہ کتنی طاقتور اور ہیلدی ہوتے ہیں. تو آج کل کی بہرحال جو خواتین ہیں میں سمجھتا ہوں کہ وہ اتنی سست ہو چکی ہیں کہ وہ اتنے اچھے کھانے جس میں تھوڑی سی لازمی سی بات محنت ہے. اب باہر سے فاسٹ فوڈ آرڈر کر دینا, پیزا آرڈر کر دینا یہ آسان ہے, لیکن یہ آپ کی صحت کے لیے بہرحال میں سمجھتا ہوں بہت زیادہ نقصان دہ ہے. تو کوشش ہی کی جائے کہ ہم زیادہ سے زیادہ نیچر کے قریب آئیں. ابھی وقفے سے پہلے میں اور سبھی یہی بات کر رہے تھے کہ جتنا زیادہ ہم نیچر کے قریب آئیں گے, قدرت کے قریب آئیں گے, اتنا زیادہ اچھا ہماری صحت کے لیے بھی ہوگا, ہماری زندگی کے لیے بھی ہوگا. اور بہت خوب بات کہی انہوں نے کہ انسان مٹی سے بنا ہے, اور اللہ رب العالمین نے اس کے لیے تمام تر چیزیں, دیکھیں جتنی بھی طب کے اندر جڑی بوٹیاں ہیں, یا اگر ہم طب نبوی کی بات کریں صلی اللہ علیہ وسلم, تو علاج بالغذا جو کچھ ہے وہ سب کچھ اسی زمین سے تو نکلا ہے. تو اس زمین سے نکلی ہوئی چیز ہماری صحت کے لیے بہت زیادہ افیکٹو ہوتی ہے, بہت زیادہ مؤثر ہوتی ہے. تو ہمیں کوشش کرنا چاہیے ہم نیچر سے جڑ جائیں. جتنا ہم نیچر کے قریب آئیں گے اتنا ہماری صحت بہترین سے بہترین ہوتی جائے گی. طب نبی صلی اللہ علیہ وسلم یا علاج بالغذا یا اسی طرح حکمت جڑی بوٹیوں سے علاج, یہ میں سمجھتا ہوں بہت ہی محفوظ طریقہ علاج ہے. علاج کے لوگوں نے بہت سارے طریقے اپنائے ہیں. مثال کے طور پہ اگر ہم انگریزی ادویات کی بات کریں, ایلوپیتھک کی بات کریں, اسی طرح ہومیوپیتھک کی بات کریں, اسی طرح ہربل کی بات کریں, یہ اور اسی طرح طب نبی صلی اللہ علیہ وسلم, یعنی میری نظر سے یہ علاج کے لیے انسانی صحت کو محفوظ اور انسانی صحت کو بچانے کے لیے لوگوں نے یہ 4 طریقے علاج کو اپنائے. لیکن اس کے اندر سب سے محتاج جو طریقہ ہے میں جو سمجھتا ہوں وہ طب نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام بحیثیت پیغمبر, بحیثیت ایک نبی, انسانی صحت کو بھی بتا کر گئے. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم دین کے اور دنیا کے تمام امور کے اندر مجھے اور آپ کو تعلیم دے کر گئے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے انسانی صحت کے حوالے سے بھی بہت ساری چیزوں کو بتایا جس کے بارے میں ابھی ہماری بات ہوگی انشاءاللہ. جی اچھا, جس طرح ابھی آپ نے کہا کہ ہر چیز مٹی میں موجود ہے. اچھا آپ کے پاس ڈفرینٹ لوگ آتے ہوں گے, ان کو زیادہ پرابلم کیا ہے؟ کیونکہ آج ہم بات کریں کہ خون کی کمی, تو آپ مجھے بتائیں جب انسان کے اندر خون نکال دیا جائے جیسے, اور اکثر دیکھا ہم نے وہ بڑی بڑی بیماری تھیلیسیمیا اور ایسے جو پورا, اور ڈائلیسس بھی میں نے دیکھا سر, وہ بھی پورا خون جو ہے نا تبدیل ہوتا ہے. خون کی تو بڑی اہمیت ہے, اور خون کی تو ویسے ہی اہمیت ہے کہ جب تک کسی کی پہچان ہو جی وہ جی بلڈ ریلیشن ہے. اس کی دیکھو کہاں سے ورڈ نکلتا ہے کہ بلڈ ریلیشن ہے, یہ میرے ماموں کا بیٹا ہے, یہ میرا سگا بھائی ہے, سگا خون ہے جس سے ورڈ. تو خون کی اہمیت دنیا میں بھی اور باڈی کے اندر بھی بہت ضرورت ہے. کیا کہیں گے؟ بالکل ایسے ہی ہے. اچھا پتہ نہیں کہاں سے الفاظ آ جاتے ہیں مجھے, بہترین جملہ ہے کیونکہ یہ خود حیران ہو گئی. وہ ہے.
خون کی افادیت، خون کی ضرورت، خون کی کمی، ان 3-4 موضوعات کے اوپر اگر ہم لے کے بات کریں نا تو دیکھیں سب سے پہلی چیز اس وقت جو ہم بات کرتے ہیں خون کی کمی ہوتی کیوں ہے. بالکل اس کو بڑھانے کے طریقہ کار پہ بھی ہم بات کریں گے، لیکن اس سے پہلے اگر ہم یہ بات کر لیں گے ہوتی کیوں ہے تو اچھا اس میں ایک اور چیز، اکثر ہم جب ڈاکٹر دیکھتے ہیں نا خون یوں کر کے چیک کریں گے آپ کی آئیز اگر یہ پنک پنک ہو رہی ہے تو آپ کا خون ہے، اور اگر یہ یلو یا وائٹ ہوتی ہے تو آپ کے اندر خون کی کمی ہے، وہ فوراً آپ کو انڈیکیٹ کرتے ہیں. بالکل. ایک تو یہ کچھ علامات ہوتی ہیں، پھر اب تو لازمی سی بات ہے ٹیسٹ وغیرہ موجود ہیں، اس سے 100% رزلٹ آپ کو مل جاتا ہے. خون کی کمی ہونے کی بہت ساری وجوہات ہیں، ان میں سے چند چیزیں میں آپ کے سامنے بنیادی طور پہ پیش کروں. خصوصاً شہر کراچی کے رہنے والے اس وقت ہم چائے کا استعمال بہت زیادہ کرتے ہیں، ٹھیک ہے. چائے کا استعمال ہمارے باڈی سے خون کو خشک کرتا ہے. اسی طرح سے یہ جو پان گٹکا چھالیا خصوصاً کراچی کے اندر بہت زیادہ پھیل رہا ہے. ایک تو یہ بہت ساری بیماریوں میں بھی مبتلا کرتا ہے، بہت ساری منہ کے یعنی کینسر کے حوالے سے بات کریں یا بہت ساری ایسی بیماریوں کے حوالے سے. اسی طرح یہ خون کو بھی ختم کرتا ہے، آپ کی باڈی سے خون کو خشک کرتا ہے. کولڈ ڈرنکس کا استعمال، تو یہ کچھ لائف اسٹائل جو ہے نا طریقہ زندگی، اس کو بدلنے سے بھی آپ بہت ساری چیزوں سے بچ سکتے ہیں. تو بہت سارے مریض اس وقت ایسے موجود ہیں جن کی باڈی میں خون کی کمی ہے، جس کی وجہ سے وہ بہت ساری بیماریوں کے شکار ہو جاتے ہیں. تو اس سے بچنے کے لیے ایک چند چیزیں ہیں وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. ایک تو کشمش صبح میں جو ہے نا وہ آپ بھگو کے رکھ دیں، تقریباً 5 دانے کشمش کو آپ بھگو کے رکھ دیں. صبح میں بھگو رات کو بھگو؟ صبح میں یعنی فجر جیسا 2 گھنٹہ بھگونا ہے، ناشتے سے بعد آپ نے استعمال کرنا ہے. تو فجر کے بعد بھی اگر رات بھر بھگوئیں گے بہت لمبا پیریڈ گزر جائے گا. صبح میں ناشتے سے 2 گھنٹہ پہلے آپ اس کو بھگو کے رکھ دیجیے، ٹھیک ہے. 5 دانے کشمش لے لیجیے، اسی طرح 5 دانے بادام لے لیجیے. اس کو اٹھنے کے بعد آپ نے 2 گھنٹہ اس کو بھگو کے رکھنا ہے، اور 2 گھنٹے کے بعد ناشتے کے بعد آپ نے اس کو استعمال کرنا ہے، اور اس کا پانی بھی آپ نے ساتھ میں پی لینا ہے. یہ بھی آپ کی باڈی کے اندر خون کی مقدار کو بڑھانے کے لیے بہترین ہے. اسی طرح جو انہوں نے بات کی تھی کہ زمین یعنی مٹی سے نکلی ہوئی چیزیں وہ ہمارے لیے بہترین ہے. تو اس میں بہت ساری چیزیں، ابھی چقندر بھی آیا ہوا ہے، ابھی گاجر بھی آئی ہوئی ہے، ٹھیک ہے. ان کا آپ جوس نکال کے استعمال کریں، یہ بھی آپ کی صحت کے لیے، آپ کی خون کو بڑھانے کے لیے بہترین چیز ثابت ہوتی ہے. اسی طرح شہد کا استعمال آپ ہلکے گرم دودھ کے اندر اگر آپ ڈال کے استعمال کرتے ہیں، اس سے بھی آپ کی خون کی کمی دور ہوتی ہے. تو یہ کچھ چیزیں ایسی ہیں. لیکن آپ مجھے بتائیں شہد بھی اب دیکھیں نا مارکیٹ میں کتنے 2 نمبر، تو ہمیں ڈر لگتا ہے کہ یہ اوریجنل ہے کہ نہیں، ہم اس کی پہچان کیسے کریں، ہمیں پہچان ہی نہیں ہوتی. اور شہد تو میں کہتی ہوں ہر چینی سے بہتر ہے، آپ شہد کا اپنے بچوں کو شروع سے یوز ٹو کروائیں. کیا کہتے ہیں آپ اس کے بارے؟ شہد کے بارے میں بالکل آپ درست کہہ رہی ہیں کہ مارکیٹ کے اندر اتنا زیادہ دھوکہ ہے. میں ایک بات کہتا ہوں کہ چونکہ ہمارا اپنا بھی ایک کام چونکہ ہنی کا ہے اور اسی طرح ہربل کا ہے، تو میں اپنے دوستوں کو یہی کہتا ہوں کہ ہر ہاتھ ملانے والا جس طرح دوست نہیں ہوتا اسی طرح ہر میٹھی چیز شہد نہیں ہوتی. تو اب پہچان کے حوالے سے اگر ہم بات کریں نا تو بہت ساری اس کی لوگوں نے مختلف پہچان کی بھی ہے. کوئی اس کو یعنی وہ تار بنا کے دیکھ رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، کہ جتنا اچھا تار بنے گا شاید اتنا خالص ہوگا. لیکن اب اس کی بھی 2 نمبری آگے ہوگی. حالانکہ اس کے اندر اگر لیکوڈ گلوکوز آپ ڈال دیتے ہیں تو لیکوڈ گلوکوز تو بہترین تار بناتا ہے. تو یہ چیزیں بہرحال بیکار ہے. سب سے بہترین چیز تو ہوتا ہے لیب ٹیسٹ، ٹھیک ہے. آپ اس کو لیب ٹیسٹ کرا لیجیے، آپ کو اندازہ ہو جائے گا. دوسرا عام آدمی کے لیے پہچان کرنا میں نہیں سمجھتا، نیٹ کے اوپر بہت سارے طریقہ کار لوگوں نے ڈالے میں، کچھ جلا کے کہتے ہیں روئی کو جلا دیں، میں ان میں سے کسی سے بھی متفق نہیں ہوں، ٹھیک ہے. یہ کیونکہ 2 نمبر پہ بھی اپلائی ہو رہا ہے اور 1 نمبر پہ بھی اپلائی ہو رہا ہے. آپ کر کے دیکھ لیجیے گا، ایک طرف آپ 2 نمبر شاید رکھیں، ایک طرف 1 نمبر. سب سے بہترین چیز ہے کہ آپ اس کا لیب ٹیسٹ کرائیے، ٹھیک ہے. اور دوسری چیز یہ کہ جو آپ کا ٹرسٹ والے لوگ ہیں ان پہ آپ اعتماد کیجئے اور خالص شہد کا حصول. مجھے تو لگا زبیر بھائی اگلے جنم میں نہیں ہو سکتا. زبیر بھائی آپ ایک چھوٹا سا، میں تو آپ کو قسم سے لوگوں کو تو بلیو کرنا بڑا مشکل، لوگوں کو ٹرسٹ دلانا کتنا. اب ایک اگر ایک چھوٹا سا فارم ہاؤس لیں، ادھر بہت سارے چھتے بنائے، پھر بولے آؤ یہاں میں تو پھر یہیں سے توڑ کے دے دیکھیں ڈائریکٹ توڑ لو بھائی یہ لو، اب یہ کرنا پڑ جائے گا. اس میں بس یہ کہ اعتبار اور یقین کے اوپر میں سمجھتا ہوں ہو سکتا ہے، کیونکہ عام بندے کو بڑا مشکل ہے شہد کو سمجھنا. مٹ کہتے کسی کو اگر نیت سے دی جائے تو مٹی میں بھی شفا. ہاں بلا شبہ کوئی شک نہیں ہے اس کے اندر، مٹی کو بھی اللہ شفا کر دیتا ہے اور دوا کو بھی اللہ بیکار کر دیتا ہے، اس کے ہاتھ میں ہے. لیکن شہد بہرحال آپ کہیں ایسی جگہ سے جہاں سے آپ کو ٹرسٹ ہو، اعتبار ہو، وہاں سے آپ حاصل کریں. انشاءاللہ امید ہے کہ آپ کو اچھا شہد ملے گا. ایسا نہیں ہے کہ اچھے کام کرنے والے اس وقت موجود نہیں ہیں، شہد کے اوپر بڑا بڑا کام ہو رہا ہے الحمدللہ، اور موجود ہے ہمارے اپنے پاس، ہمارا موجود ہے شہد اور بہترین ہے الحمدللہ. بیری کا یہ شہد کی جو ہے ہم کہتے ہیں، آپ نے کہا نا دودھ میں ملا کے تو وہ بھی خون آپ کا پیدا کرتا ہے، تو یہ تو سب سے آسان ہے. دیکھیں بہت سارے لوگ بہت بیزی رہتے ہیں، نیم گرم دودھ کرو 2 چمچ ڈالو، نسخوں کے اندر وہ اتنا الجھ بھی نہیں سکتے. اس سے سب سے بہترین چیز یہی ہے آپ کے شہد کے اندر، آپ دودھ کے اندر شہد ملائیں،
تو یہ اور وہ بہترین بچوں چیز ہے۔ کے لیے کتنا اچھا ہے جو اکثر فیڈر پیتے ہیں بچے. آپ نے دیکھ میں نوٹ کرتی ہوں مائیں نا چینی کے شادیوں میں جاتی ہیں اپنے چھوٹے بچوں کو جب لے کے جاتی ہیں نا بیگ میں ان کا سوکھا دودھ اور یہ وہ چینی بھی رکھی ہوتی ہے وہ اس کو ایز کمپیئر ٹو جسٹ اونلی کیونکہ یہ کوئی ویسا تو ہے نہیں کہ اس میں اسمیل آ جائے گی. اللہ پاک نے اس میں اتنی شفا رکھی ہے کہ آپ سالوں تک شہد رکھیں گے وہ کبھی خراب نہیں ہوگا. بالکل سر کوئی ایسی شک کیا نہیں. بات ہے اس میں؟ فرعون اصل میں اینٹی سیپٹک بھی ہے اینٹی بائیوٹک بھی ہے. یہ اینٹی سیپٹک بھی ہے اینٹی بائیوٹک بھی ہے. جس چیز کے اندر یعنی کیا کہتے ہیں قدیم دور کے اندر مصر میں آج بھی فرعون کے دربار میں جو اس کا شہد ہے وہ موجود ہے. یعنی شہد ہزاروں سال گزرنے کے بعد بھی شہد شہد ہی رہتا ہے, شہد کبھی خراب نہیں ہوتا. تو چونکہ اینٹی سیپٹک بھی ہوتا ہے اینٹی بائیوٹک بھی ہوتا ہے. قدیم دور کے اندر جب گوشت کو محفوظ رکھنا ہوتا تھا وہ شہد میں ڈال دیا کرتے تھے, ٹھیک ہے, تو وہ گوشت خراب نہیں ہوتا تھا. کوئی چیز کو محفوظ رکھنا ہوتا تھا شہد میں ڈال دیتے تھے تو شہد کبھی بھی خراب نہیں ہوتا. میں ابھی بتاؤں آپ کو کہ میرے اپنی ٹانگ پہ ایک چوٹ لگ گئی, تقریباً 15-20 دن گزر گیا, وہ چوٹ صحیح نہیں ہو رہی تھی نا. میں نے اس کے اوپر کیا کیا, تھوڑا سا شہد لے کے میں نے اس کے اوپر لگایا اور اسی طرح کھوپرے کا تیل. یعنی میں نے وہی بات جو سبھی نے کہی نیچر کے قریب آ جائے. قدرتی اشیاء اللہ رب العالمین نے ایسی دی بھی ہیں کہ جن کے ذریعے سے ہم اپنا علاج کر سکتے ہیں. میں نے اس زخم کے اوپر صرف یقین کی رہے کھوپرے کا تیل اور شہد لگایا. اللہ رب العالمین نے وہ زخم بالکل ٹھیک کر دیا. تو آپ تو بھئی وہ ہے نا کہ پرانے ہم لوگوں کے لیے اچھا بھی کال ہے بات کر لیں اجازت جی بالکل. آپ کے صبا فرام لاہور سے. السلام علیکم. السلام علیکم, کیسی ہیں آپ؟ السلام علیکم صبا, کیسے ہو آپ؟ ٹھیک ہو؟ جی جی الحمدللہ میں بالکل ٹھیک ٹھاک. آپ سے آپ کیسی ہیں؟ میں ٹھیک ہوں. چندہ کیا پوچھنا ہے آپ نے؟ میرا جو کوئسچن ہے نا حکیم صاحب سے تھوڑا ٹاپک سے ہٹ کے ہے, کیا میں کر سکتی ہوں؟ کوئی بات نہیں, کوئی بات, پوچھیے. تھینک یو سو مچ. میرا کوئسچن یہ ہے کہ مجھے اصل میں گیسز بہت ہوتی ہیں, یعنی لوور ایبڈومینل جو گیسز ہوتی ہیں نا وہ بہت زیادہ ہے. اچھا لوور ایبڈومن پرابلمز. اچھا ایسیڈیٹی ہوتی کھانے کے بعد؟ نہیں کوئی ایسیڈیٹی کا مسئلہ نہیں ہے, صرف جو گیسز ہوتی ہیں جنہیں ہم جو خارج بھی ہو جاتی ہیں اور بعض اوقات پیٹ میں بھی رہ اچھا جاتی ہیں. صبا ایک کام کریں, آپ حکیم زبیر صاحب سے بات کر لیں. زبیر بھائی یہ کیمرہ ہے, یہ ظاہر آپ یہ بتائیے گا ڈائبیٹک تو نہیں ہے آپ؟ نہیں سر میں ڈائبیٹک نہیں ہوں. ایج کیا آپ کی؟ ہاں میرا کبھی کبھار بلڈ پریشر ہائی ہو جاتا ہے. عمر کیا آپ کی, ایج کیا؟ لیکن وہ بھی جب میں کوئی بہت زیادہ مرغن غذائیں کھا لوں تو تب ہوتا ہے, ادروائز نہیں ہوتا. آپ کی ایج بتائیے. عمر کیا ہے صبا, آپ کی عمر پوچھ رہے ہیں؟ میں 30 ایئرس کی ہوں. ٹھیک ہے, میں آپ کو بتاتا ہوں اس کا. بہت شکریہ میری پیار بہن, تھینک یو سو مچ. بہت شکریہ. جی یہ صبا خاتون ہیں, ان کا مسئلہ یہ کہ ان کو گیسز کا بہت پرابلم رہتا ہے اور یہ ابھی پروگرام میں بھی آپ نے کہا تھا کہ لوگوں کو اس وقت میدے کا بہت سارا مسئلہ ہوتا ہے, یہ میدے سے ریلیٹڈ ہے. تو گیسٹرک پرابلم یہ صرف ان کو نہیں ہے, یہ بہت سارے لوگوں کو اس وقت موجود ہے. اس کی وجہ بھی یہی ہے کہ ہمارے لائف اسٹائل غلط ہے. مثال کے طور پہ فاسٹ فوڈ کا استعمال یہ ہمیں میدے کو برباد کرتا ہے, گیسز ہوتی ہیں. چائے کا بہت زیادہ استعمال یہ بھی گیسز کو کرتا ہے, ٹھیک ہے. اسی طرح سونے اٹھنے کا جو روٹین ہمارا ڈسٹرب ہوتا ہے, رات دیر تک کھانا پینا, یہ ساری چیزیں وہ ہیں جو آپ کے میدے کو ڈسٹرب کرتا ہے اور پھر گیسز بنتی ہیں. اچھا گیسز بنتی ہیں, اس کے نتیجے میں ایک گیسز تو ہے جو خارج ہو جاتی ہے, ایک گیسز ہے جو جسم میں اوپر کی طرف چڑھتی ہے, ٹھیک ہے. دونوں کنڈیشنز تکلیف دہ ہیں. جب گیسز اوپر کی طرف چڑھتی ہیں, کبھی دل کی طرف آپ کو ایسا لگتا ہے گیس گھومتی ہے باقاعدہ, یہ ہم کہتے ہیں ادھر سے چبھ رہی ہے, ادھر سوئی چبھ رہی ہے. اور پھر یہ جو اینزائٹی پیشنٹ ہوتے ہیں, اسٹریس جن کو ہوتا ہے, ان کے لیے تو بہت تکلیف دہ ثابت ہوتی ہے. کیوں؟ کیونکہ ان کو لگتا ہے کہ ہارٹ اٹیک ہو جائے گا, ان کو دماغ کے اندر سوچیں بننا شروع ہو جاتی ہیں. یہ صحیح, یہ بات ہے. اگر گیس کہتے ہیں دل پہ چلی ہے تو بندے کی طبیعت نہیں, وہ فیلنگز ہوتی ہیں, وہ اصل میں فیلنگز ہیں, سمپٹم سارے علامتیں وہی ہوتی ہیں, لیکن ایسا ان کو فیل ہو رہا ہوتا ہے. اسی طرح جب یہ دماغ پہ چڑھتی ہیں تو پھر سوچوں کا آنا, بہت زیادہ نیگیٹو تھنکنگ جو ہوتی ہے, تو یہ گیسز بہت خطرناک ہے. اور ہوتی کیوں ہے ہر چیز میں پہلے یہ بتا دیتا ہوں تاکہ اس کی وجوہات کو آپ چھوڑیں. اگر آپ وجوہات کو نہیں چھوڑیں گی, کتنے بھی ٹوٹکے آپ کو بتا دیے جائیں, کتنا بھی علاج بالغذا آپ کو بتا دیا جائے, یا کوئی بھی ہربل ٹوٹکا آپ کو بتا دیا جائے, وہ بے اثر ہو جائے گا. اس لیے سب سے پہلے کسی بھی چیز کی میں وجوہات بتا دیتا ہوں. اچھا آپ نے اس کا آنسر مزید ڈیٹیل دینا بریک کے بعد, اجازت ہے زبیر بھائی؟ اچھا جی ہم یہاں لیں گے بریک. اور ایک اور بات بتاؤں, بھوکا رہنے سے بھی جو ہے نا, جو لوگ اپنی بھوک کو مارتے رہتے ہیں ان کو بہت گیسز ہوتی ہیں, کیونکہ میں اس پروسیجر سے گزر چکی ہوں. لیتے ہیں یہاں پر بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد. دیکھتے رہیے مارننگ شو سبھی کے ساتھ. آ گئی پھر صبح, کیا ہنسی ہے سما, دیکھتی ہوں جہاں, گیت گائے ہوا, گنگنائے فضا, عرش سے ساتھ. آ گئی پھر صبح, کیا ہنسی ہے سما, دیکھتی ہوں جہاں, گیت گائے ہوا, گنگنائے
स्पर्श से साथ रंग। वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद सभी में एक बार फिर खुश आमदीद। और बात करें हम आज हेल्थ की, और टॉपिक है खून की कमी। खून की कमी आपको लागर बना देती है, खून की कमी आपका इम्यून सिस्टम डिस्ट्रॉय कर देती है, खून की कमी आपको मेंटली स्ट्रेसफुल कर देती है, खून की कमी आपकी फ्रेशनेस ख़त्म कर देती है, खून की कमी या ब्लॉकेज होना आपके जिस्म में पेनफुल क्लॉटिंग होती है ना, जैसे कोई रवानी वाला जैसे बहता हुआ पानी फ्रेश अच्छा होता है, पी लेते हैं, रुके हुए पानी में स्मेल आने लगती है। खून की कमी की अगर क्लॉटिंग, कैसे बोला, पतला खून, गाढ़ा खून, तो वो क्लॉटिंग से आपकी जगह, उस जगह पेन हो या स्वेलिंग हो जाएगी या पर्पल हो जाएगी। तो कभी कभी कुछ लोगों का ऐसी प्रॉब्लम होती है कि आपके ऑर्गन को काटना पड़ जाता है, आपके अंगूठा, अपनी लेग का, मैंने कि आपकी लापरवाही। तो ये इसको ईजीएस्ट जो है ना लें, इसको अटेंशन दें कि ये क्यों हो रही है। लेट्स एक बार फिर मैं वेलकम करती हूँ हमारे साथ फाजिल तिब जर्रा हकीम जुबैर, यानी कि हर्बलिस्ट हमारे साथ जुबैर अब्बासी साहब मौजूद है। एक बार फिर सर खुश आमदीद। बड़ा वो आप डिटेल में इस सबा को बता रहे थे, थोड़ा सा उसको कंटिन्यू कीजिए। मैडम सबा की जो कॉल आई थी उसके बारे में हम बात कर रहे थे, बीच में वक्फा आ गया, तो मैंने अर्ज़ किया था कि सबसे पहले तो वो चीज़ें छोड़नी है जिनकी वजह से गैसेस होती हैं। तो उसमें सभी ने एक बात ऐड की और बिल्कुल दुरुस्त की कि बहुत ज़्यादा खाली पेट रहने से भी गैसेस होती है। और मैंने उसमें अर्ज़ किया कि ये फास्ट फूड का इस्तेमाल और इसी तरह चाय का इस्तेमाल, इन चीज़ों से परहेज़ करें, वॉक को अपनी आदत बनाएं, चहलकदमी, यानी कम से कम वॉक। असल में लोग समझते हैं हम तो चल रहे हैं 10 मिनट 5 मिनट, नहीं, 10-5 मिनट वॉक नहीं होती, कम से कम 40 मिनट तेज़ कदमों से चलना जिसमें आपका सांस फूले और आपका पसीना निकले, इसको कहेंगे वॉक। अब आइए इसके इलाज की तरफ। इलाज के अंदर सबसे बेहतरीन चीज़ ये है कि आप इसबगोल का इस्तेमाल करें। 2 खाने के चम्मच रात सोते वक्त, यानी रात के बिल्कुल लास्ट, ये जो मेरी बहन ने जिसने एसिडिटी सबा के लिए, और ये सबके लिए मैसेज है, ये गैसेस सबके लिए, एसिडिटी के हवाले से, गैसेस के हवाले से, मैदे की इस्लाह के हवाले से, ये सबके लिए मैसेज है। रात सोते वक्त 1 गिलास पानी लीजिए, 2 खाने की चम्मच इसबगोल डाल दीजिए, 1 चाय का चम्मच तुख मलंगा, 1 चम्मच चाय का शहद, ये तीनों चीज़ें मिलानी है, फुलानी नहीं है, क्योंकि इसबगोल भी फूलेगा और तुख मलंगा भी फूलेगा। मिलाते ही इसको पी जाना है आपने। इसी तरह यही अमल सुबह निहार मुँह आपने करना है। निहार मुँह सुबह बिल्कुल सेम यही तरीके से 2 चम्मच इसबगोल खाने के, 1 चाय का चम्मच तुख मलंगा और इसी तरीके से 1 चाय का चम्मच शहद मिला के पी लेना है। खरबूजा मार्केट में आ चुका है, खरबूजे का इस्तेमाल कीजिए, इसी तरह अमरूद का इस्तेमाल कीजिए, इसी तरह इंजीर का इस्तेमाल कीजिए। इंजीर का इस्तेमाल किस तरह करना है, जैसे तीनों टाइम आपने लेना है, हर खाने से आधा घंटा पहले, लेकिन इसको कम से कम 1 से 2 घंटा आपने भिगो देना है। 3 दाने इंजीर आपने भिगो देना है और 1 से 2 घंटे के बाद उनको खा लेना है, ठीक है, और वो पानी भी आपने पी लेना है। तो ये वो चीज़ें हैं कि जिनसे इंशाल्लाह उम्मीद की जा सकती है कि आपको गैसेस नहीं रहेंगी, आपके मैदा बिल्कुल ठीक काम करेगा, लेकिन परहेज़ के साथ। परहेज़ मैंने आपके सामने सारा बयान कर दिया। मेरी प्यारी बहन को आपने बड़े डिटेल में अपने आंसर दे दिए। इसमें एक चीज़ और मैं ऐड कर दूं कि भुना हुआ सालन आपने नहीं खाना है, आपने शोरबे वाला सालन इस्तेमाल करना है, क्योंकि अगर भुने हुए की तरफ हम जाते हैं तो उससे भी कब्ज़ होता है, नतीजा गैसेस बनती हैं। तो इन चीज़ों का थोड़ा सा ख्याल करेंगे, इंशाल्लाह उम्मीद है कि अल्लाह बेहतरी फरमाएंगे। हाँ। अच्छा जी, अभी मैं ये भी पूछूंगी कि कुछ हम लोग जैसे शहद की बात करें, ये भी माशाल्लाह बहुत अच्छा। खजूर भी बहुत इंपॉर्टेंट है, कहते हैं अगर आपको न्यूट्रिशन चाहिए तो बहुत सारी चीज़ें कलेक्ट करने से बेहतर है खजूर का इस्तेमाल करें। खजूर में तमाम अल्लाह पाक ने जो है ना, वैसे उसकी वैल्यू बड़ी है और डिफरेंट अजवा है और डिफरेंट। आप मुझे बताएं, आपकी हिकमत में, आपकी जो क्लिनिक में है, जो खजूर का कैसे आप जी बिल्कुल, हम खजूर लोगों को बताते भी हैं और खजूर की फजीलत के बारे में कुरान मजीद, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत वजाहत मौजूद। देखें, सहाबा इकराम ने पूरी जंगें खजूर खा के लड़ी है, यानी आप देखिए कि इसमें कितनी ताकत और क़ुव्वत होगी। आज तो हम समझते हैं कि जनाब पहलवान होना चाहिए और 2-2 किलो घी पी के मैदान में आना चाहिए। सहाबा और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी जंगें जो है ना 2-2 खजूर खा के लड़ी। इसका मकसद ये है कि खजूर के अंदर मुकम्मल तमाम ग़िज़ाइयत मौजूद है, तो खजूर को लाजमी इस्तेमाल करें। अब खजूर के अंदर बहुत सारी किस्में मौजूद हैं। मैं आपने कहा क्लिनिक में किसको लोगों को रिकमेंड करता हूँ, तो मैं सबसे ज़्यादा बताता हूँ अजवा खजूर के बारे में, ठीक है, क्योंकि अजवा खजूर वो पौधा है जिसे अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने खुद लगाया था। और अजवा खजूर की बहुत सारी फजीलत है, हदीस के अंदर आता है, जिस बंदे ने सुबह निहार मुँह
3 दाने अजवा खजूर के खा लिए, उस शख्स के ऊपर जादू सहर असरअंदाज नहीं होगा। अल्लाह अकबर। इसी तरीके से अजवा खजूर सेहत के, यानी ये तो रूहानी हवाले से अल्लाह के नबी ने बताया, सेहत के हवाले से अगर हम बात करें, ये दिल की बहुत सारी बीमारियों से हिफाजत करता है। आजकल आप देखें ना, दिल के अमराज कितने ज़्यादा बढ़ चुके हैं, और वो भी सारा मसला वही लाइफ स्टाइल को कहेंगे। जुबैर भाई एक कॉल पे जी, हैं, हम बिल्कुल, चाहते हैं हम बिल्कुल। लोगों के लिए जी, जी, बिल्कुल। बैठे हैं। तो जी हेलो अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर साहब आप आवाज आ रही? जी जी मुझे आ रही है। आपका नाम क्या है, कहाँ से कॉल की? खादम हुसैन जी नाम है हमारा। खादम खादम हुसैन, हुसैन, खादिम हुसैन, कहाँ से कॉल की मेरे भाई? पाकपतन शरीफ से जी। पाक पतन जी। क्या पूछना चाहते हैं कि जुबैर अब्बासी साहब मौजूद हैं? जी जी बिल्कुल जनाब। जो है असल में जो है ना, हमारा बीवी है जो उसको मैदे का बहुत ज्यादा मसला है, ओहो और अच्छा। जो है ना उसके जिस्म पर सोजिश भी आ गई है। ओके। हर वक्त सांस फूला रहता है, और जो है ना, और जो है ना, जो है ना पिंडलियां, उनमें गड़े बन जाते हैं। अच्छा ये जुबैर भाई से बात करेंगे, फिर आपसे बात करेंगे भाई, बात जी कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम। मरीजा की उम्र क्या बताई आपने, खातून की? उम्र है जी 45 साल जी। अच्छा ठीक है। डायबिटिक तो नहीं है? शुगर पेशेंट तो नहीं है? नहीं सर, डायबिटीज जो है ना आप चेक करवाया, उसकी BCR जो है ना वो है 160 50 160। अच्छा ठीक है। अच्छा आपने कहा इनके पैरों में स्वेलिंग आती है? स्वेलिंग है सर, और जो है ना दबाने से गड़े बन जाते हैं जी। क्या बन जाता है? क्या बन जाते हैं मेरे भाई? जी क्या बन जाते हैं उनके? गड़े दबाने अच्छा, से गड़े ना- बन अच्छा जाते हैं, गड़े, दबाने वो से। यूं दबाने से गड़ा बन जाता है। मैं आपको बताता हूँ, एक तो आप मुख्तसर ये कि उनका एक यूरिक एसिड भी एक करा मिनट, लीजिएगा। अभी ये प्रोग्राम देखे फिर आप बताइएगा। बहुत शुक्रिया मेरे भाई, आप एक गौर से सुनिएगा। हमारे जो हकीम जुबैर साहब आपको आपकी बिल्कुल इसको आवाज़ डिटेल में स्पेशली आंसर तौर पर वजाहत से बयान देंगे। जी करें, अल्लाह मेहरबानी हाफिज। अच्छा जी अभी आप इनको बताएं, आप आराम से देखेंगे ना एक कल तो आपने कहा स्वेलिंग जो आती जी। है ना, तो उससे सूजन। जी जी सूजन जो आती है और उनको दबाने से गड़े पड़ रहे हैं, तो एक टेस्ट उनका यूरिक एसिड लाजमी करवा लीजिएगा, और जो आपके करीब जो भी डॉक्टर्स हों आप उनको दिखा सकते हैं, तो उम्मीद है कि बेहतरी आ जाएगी। दूसरा मैदे के हवाले से तो बड़ी तवील हमने डिस्कशन की है, अगर आप चाहें तो प्रोग्राम के शुरू के अंदर वो भी देख लीजिएगा। रात को 12 बजे दूसरा, रिपीट होगा, वो भी जी, जी, देख सकते बिल्कुल हैं। रात 12 बजे प्रोग्राम रिपीट होगा, तो उसके अंदर भी आप देख सकते हैं कि हमने मैदे के हवाले से क्या क्या बताया। मजीद ये कि तली हुई चीज़ें, मिर्च मसाले, इन तमाम चीज़ों से आप इनको दूर रखें, जितने भी गर्म अशियाँ हैं, और दही का इस्तेमाल इनको ज़्यादा से ज़्यादा कराएं। ओके। अच्छा अभी इन्होंने 2-3 प्रॉब्लम्स अपनी वाइफ के बताए थे, वो मैं चाहूंगी एक तो बस इन्होंने एक तो मैदे के हवाले से बात की मैदा, थी, हाँ। और दूसरा पाँव में स्वेलिंग के हवाले से उन्होंने दोनों का बात की है। आपका? तो दोनों का मैंने इनको बता दिया कि स्वेलिंग मुझे जो महसूस होता है कि शायद यूरिक एसिड बढ़ा हुआ है, तो यूरिक अच्छा, एसिड का आप टेस्ट करवा लीजिए, ठीक है। और शुगर उनकी अच्छा ठीक सबा थी। ने दोबारा कॉल करके ये भी पूछा कि मेरी जो पिंडलियों में दर्द होता है, क्या उसका भी गैस से कम्युनिकेशन है कि नहीं? बहुत मुमकिन है। देखिए गैस वो चीज़ है जो कहीं भी जा सकती है, चढ़ सकती है, ठीक है। लेकिन बहरहाल आप भी सबा, अगर आपको भी पिंडली का प्रॉब्लम हो रहा है तो आप भी एक दफ़ा यूरिक एसिड ज़रूर करा लें। ओके चले हम आगे चलते हैं, क्योंकि ब्लड की बात हो रही है, ये ना हमारा प्रोग्राम कई एंड हम बातों में रह जाए। और कॉल्स बेशक आए, बहुत अच्छा लग रहा है, डॉक्टर हकीम साहब बता भी रहे। ये बताएं अभी ब्लड को एक्टिव करने के लिए, हम अपनी एनर्जी को बूस्ट अप करने के लिए क्या खा सकते हैं, जो कुछ लोग नहीं कर सकते? भाई इतना टाइम नहीं है, कहते हैं यार एक चम्मच खा ली। हाँ जी क्या खाएं हम? देखें इसके लिए एक तो आपने क्या बनाया वो मुझे बताया, वो नहीं बता रहे हैं। मैं इतनी देर से मैं ये बिल्कुल बता देता हूँ। कोई राज की बातें छुपाई नहीं। हमारी अपनी प्रोडक्ट भी होती है इसके हवाले से। इम्यून सिस्टम को बहाल करने के लिए, खून को बढ़ाने के लिए शॉर्टकट तरीका सभी ने कहा कि बता दें। शॉर्टकट तरीके के अंदर यही है कि एक हमारी प्रोडक्ट है नेक्टर अजवा पेस्ट। कहाँ है हमारे लिए लाए आप? ये बिल्कुल आपके लाए हैं। तो हमें बता नहीं रहे हैं, और आगे जब हम यहाँ पर आए हमें बताए नहीं, हम इसमें ढूंढ रहे हैं, हमें मिल ही नहीं रही। इसमें होगा शायद। अच्छा इसमें रखा जी जी है। बिल्कुल। तो जुबैर भाई क्या करते हैं आप, कसम से बताते हैं ये क्या चीज़ नेक्टर है? अजवा पेस्ट बिल्कुल। ये फक्की क्या है? नहीं फक्की नहीं है, ये माजून टाइप का है, लेकिन बहुत ही टेस्टी है। माजून अमूमी तौर पे लोगों के जहन में ये आ जाता है कि ये कड़वा एक चम्मच पी खाएं। ये 1 टीस्पून सुबह और शाम, एक चाय का चम्मच सुबह और शाम। इसके फवायद क्या है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। एक तो क़ुव्वत मुदाफ़ियत को बढ़ाता है, इम्यून सिस्टम। अब इसका फायदा क्या होता है, जब आपकी बॉडी में इम्यून सिस्टम, ये नेचुरल हार्ट सिरप है। सॉरी इस पे तो आपने ऐसे यूं बॉडी बने, हम खा के हम ऐसे हो जाएंगे। ये हेल्दी हार्ट हो जाएगा, अच्छा ताकतवर हो जाएगा आपका हार्ट। ये खून को पतला करता है, गाढ़े खून को पतला करेगा, कोलेस्ट्रॉल को नॉर्मल करता है। लिक्विड है, लिक्विड है, ये सिरप है, और दिल की बंद शरियानों को खोलेगा, इसका ये काम। अगर मैं रोज एक चम्मच निहार मुंह, ये हर शख्स की जरूरत है खाने के बाद, ये सुबह निहार मुंह और रात में खाली पेट। ठीक है, नेक्टर हार्ट सिरप बड़ी बेहतरीन चीज है। ओके नेक्स्ट हमारे पास क्या है? ये शहद होगा, ये शहद होगा। एक शहद होगा बेरी का, जो कि
अर्श भाई के लिए है और अच्छा। एक शहद मैं आपके लिए लाया हूँ, बड़ी मक्खी गिफ्ट के छोटी तौर मक्खी, पे। गिफ्ट है, गिफ्ट है आपके लिए। जज़ाए खैर, बहुत गिफ्ट है। शुक्रिया, तो थैंक यू। हम बात अच्छा। कर रहे थे इम्यून सिस्टम के ऊपर अजवा पेस्ट के हवाले से। अजवा पेस्ट जो है ना, ये एक तो कुव्वत मुदाफ़त पैदा करता है। जब हमारी बॉडी में हमारा इम्यून सिस्टम बहाल होगा, बेहतरीन होगा, तो बहुत सारी बीमारियों से हम लड़ेंगे। देखिए अभी मौसम भी इस तरीके का है कि बच्चे बीमार हो रहे हैं। आप बच्चों को क्यों बीमार होने दे रहे हैं? आप बीमार होने से पहले उनको ताकतवर बना दें। जब उनकी कुव्वत मुदाफ़त होगी तो इंशाल्लाह बीमारियों से लड़ जाएंगे। तो नेक्ट्रा अजवा पेस्ट का यही काम है कि आपको ताकत देता है, इसी तरह दिल को भी ताकत देता है, बॉडी के साथ आपके दिल को भी ताकतवर बनाता है। तो एक अच्छी प्रोडक्ट है हमारी नेक्ट्रा अजवा पेस्ट। अच्छा, मैं एक और चीज़ है, जैसे इन्होंने कहा कि ये खून, हम अक्सर लोगों का अब जो मैं देखती हूँ, पहले लोगों की ना यानी कि स्किन जो है वो ग्लो भी करती थी पहले के जो लोग, हम जो अक्सर मैंने सुना है, उनकी हेल्थ भी अच्छी थी, उनकी फिटनेस भी अच्छी थी, क्योंकि वो चीज़ों को नेचुरली इनटेक। अब जो एक दौड़ है सर, मैं पूछूं आपसे, आप कहोगे मेरे पास टाइम नहीं है, सच बताऊं? हाँ, बिल्कुल। यकीन करें, ये वक्त आ गया कि आपने ये कहा ना कि फौरी तौर पे कोई ऐसी चीज बता दे जो बंदा खा सके, बनाने का किसी के पास टाइम नहीं है। मैं कहती हूँ अगर आप कोई बोले जी इसमें मैंने 12 अज्जा डाले, अब मैं कहाँ जाऊँ लेके आऊँ और ये बनाऊँ, मेरे लिए मुश्किल हो जाएगी। मैंने एक प्रोग्राम में ये नेक्ट्रा हार्ट सिरप का तारुफ कराया, मैंने कहा भाई आप खुद बना लें, अदरक, लहसुन, लीमू, सेब का सिरका, शहद। तो उन्होंने कहा यार बनाने का टाइम नहीं है, आप बताएं कि आपके पास मौजूद है। मैंने कहा भाई हमारे पास मौजूद है, बेहतरीन नेक्ट्रा हार्ट सिरप हमारे पास मौजूद है। कई लोगों को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इससे बाईपास से बचा लिया, एंजियोप्लास्टी से बचा लिया। तो लोगों के पास वाकईतन टाइम नहीं है। नहीं, उसकी मेजर, देखिए आप ऑफ कोर्स नॉलेजेबल है, तो मेजरिंग भी बड़ी काउंट करती है। किसी चीज की ज्यादा डल गई तो फिर ये बिल्कुल मैं आपको बताऊं, ये हमारे एक दोस्त हैं अशफाक साहब, उन्होंने ये सिरप खुद से तैयार किया। असल में लाजमी सी बात है कि वो हर शख्स का हर फन नहीं होता है, उनको इसके बनाने से वो फारिज हो गया। यानी इस सिरप पीने से, खुद उन्होंने बनाया, फार्मूले की कमी और ज्यादती की वजह से, मालूमात नाकिस होने की वजह से। तो बहुत सारे लोग क्या कर रहे होते हैं, नेट से देख रहे होते हैं, बना रहे होते हैं। तो बहरहाल आप मुआलिज के पास जाइए, सबसे बेहतरीन है कि वो तशखीस करके आपको खुद दवा दे दे, या फिर कोई ऐसी चीज़ आप समझते हैं कि यार मुझे ये प्रॉब्लम है, उसके पास अपनी प्रोडक्ट बनी हुई होगी। जैसे हमारे पास नेक्ट्रा हार्ट सिरप, हमारी प्रोडक्ट खुद बनी हुई है। अब आप क्या कि हम खुद बना लेंगे, तो बहरहाल फार्मूला कम और ज्यादा होने से डॉक्टर साहब एक और चीज़ भी है ना, देखें अब फॉर एग्जांपल आप जब आपके पास कोई पेशेंट आता है तो देन आप उसकी प्रोफाइल लेते हैं कि आप शुगर पेशेंट तो नहीं है, हार्ट पेशेंट तो नहीं है, बहुत सारी चीज़ें नॉलेज लेनी पड़ती है। हाँ, बिल्कुल। और एज कम्पेयर टू अगर मैं सेल्फ मेडिकेशन करूँ, मैं मुझे अगर ये फ़ायदा दे गया और मैंने विदाउट उसके मैंने किसी को कह दिया, अल्लाह ना करे उसके साथ कोई प्रॉब्लम, डॉक्टर तो नहीं हूँ, तो इसीलिए मैं कहती हूँ कुछ भी हो, मेडिसिन चाहे किसी भी उसमें हो, चाहे तिब्बे नबी की हो, चाहे वो आपके एलोपैथिक की हो, होम्योपैथिक की हो, खुद से किसी को आप ना बताएं। अगर आपको फायदा हुआ है डॉक्टर के बताने की वजह से, तो उसने आपकी पूरी हिस्ट्री ली है, उसके बाद उसने जांच करके आपको मेडिसिन बताई है, तो आप खुद से डॉक्टर बन के किसी को ना दें। अच्छा, आपने एक बार मेरे साथ लाइवली शो में एक ऐसी मैं कहती हूँ ऑपरेशन किया, ऑपरेशन नहीं लगता मुझे, लेकिन हिजामा किया, तो मैं उसको जब जिस तरह वो चीजें निकली और फिर वो पेशेंट, मेरा ख्याल है कि वो विनर्स टीवी के ऊपर सबसे पहला लाइव हिजामा दिखाया गया, बल्कि पूरे मैं नहीं इस वक्त मैं कहूंगी पाकिस्तान में जितने भी चैनल है और लाइव लिए नहीं दिखाया किसी ने नहीं दिखाया, किसी की हिम्मत ही नहीं हुई। वो यूट्यूब पे जो भी डालते होंगे वो, लेकिन लाइवली हमने जो लाइव किया टीवी था, शो में फर्स्ट टाइम यहाँ हमने किया अल्हम्दुलिल्लाह। और हिजामा बहुत सभी ने मुझे कहा कि हिजामा होता क्या, मैंने कहा मैं आपको लाइव करके दिखा देता हूं। तो हमने पूरा सेटअप अपना यहाँ लेकर आया, आपको याद होगा। और ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। और हिजामा असल में बहुत सारे तरीक़ा इलाज हैं, उसी में तिब्बे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक बेहतरीन तरीक़ा इलाज हिजामा है। हिजामा जब अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मेराज हुई, तो मेराज की रात जिस आसमान दुनिया के ऊपर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम गए, हर आसमान दुनिया के ऊपर फरिश्तों की एक जमात थी जिसने आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कहा कि अपनी उम्मत को कहें कि अपने ऊपर हिजामे को लाजिम करें। यानी आप इसकी अहमियत और अफादियत का अंदाज़ा करें कि फरिश्ते नूरानी मखलूक अल्लाह की, वो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कह रहे हैं कि अपनी उम्मत को कहें कि अपने ऊपर हिजामे को लाजिम कर लें। तो हिजामा कई बीमारियों से शिफा है। देखें, हम इलाज टेस्ट करवाते हैं, तब हमें पता चलता है अच्छा हमको यूरिक एसिड बढ़ा हुआ है, अच्छा हमें कोलेस्ट्रॉल भी है, हमें शुगर भी है, हमें तब पता चल रहा है। एक हिजामे के जरिए अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि 72 बीमारियों से शिफा है। ये हिजामा जो है, क्योंकि हमारी बॉडी के अंदर जो टॉक्सिन ब्लड होता है, जो फासिद मादे होते हैं, यही तो असल में बीमारियों को पैदा करते हैं ना। तो हिजामे के जरिए से टॉक्सिन ब्लड को निकाल यानी कि वो क्लॉटिंग भी। जी बिल्कुल। अच्छा, इसको मजीद हम डिटेल करेंगे, एक छोटी सी इजाजत है, ब्रेक ले। नाज़रीन, आप लोगों ने कहीं नहीं जाना, बड़ी ही डिटेल में वो चीजें मालूम हो रही
مجھے جب ہی اچھا لگتا ہے جو ہربلسٹ یا حکمت کی باتیں جو ہماری بالکل نیچرلی انوائرمنٹ میں ہوتی ہیں اور ہم ان کو ہینڈل کر سکتے ہیں. لیکن ابھی آپ لوگوں نے کہیں نہیں جانا, لائیو کال بھی کر سکتے ہیں, حکیم زبیر عباسی صاحب سے بات بھی کر سکتے ہیں. لیتے ہیں یہاں پر بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد. دیکھتے رہیے مارننگ شو سبھی کے ساتھ. آ گئی پھر صبح, کیا ہنسی ہے سما, دیکھتی ہوں جہاں, گیت گائے ہوا, گنگنائے فضا, عرش سے ساتھ رہا. آ گئی پھر صبح, کیا ہنسی ہے سما, دیکھتی ہوں جہاں, گیت گائے ہوا, گنگنائے فضا, عرش سے ساتھ رہا. ویلکم اگین, گڈ مارننگ میں سبھی میں ایک بار پھر خوش آمدید. موسم چینج ہو رہا ہے اور آف کورس ایک باہر کی آب و ہوا ہمارے باڈی پر بہت افیکٹڈ ہوتی ہے. چھوٹے بچے بڑی جلدی بیمار ہو جاتے ہیں. ایک بار پھر میں خوش آمدید کہتی ہوں. ہمارے ساتھ حکیم زبیر عباسی صاحب موجود ہیں. سر بچوں کو بھی میں چاہتی ہوں چیسٹ انفیکشن ہو جاتا ہے, ناک بہنا شروع ہو جاتا ہے اور سانس لینے میں بھی کچھ لوگوں کو کمی ہوتی ہے. کہتے ہیں سانس میں اگر کمی ہو تب بھی کہتے ہیں خون کی کمی ہے. ایسا ہے کہ نہیں؟ ذرا پلیز اس کے اوپر روشنی ڈالیے. کہ آپ کی اس بات کے اوپر میں آؤں, ہمارا پروگرام وقفے سے پہلے جو بات چل رہی تھی وہ ادھوری رہ گئی, وہ ہاں تھوڑی سی میں اس کو پورا جی کر لوں. جی حجامے کے حوالے سے, سے حجامہ اصل میں ہوتا کیا ہے, آپ کی جسم کے اندر جو فاسد مادے ہوتے ہیں, ٹاکسن بلڈ ہوتا ہے, حجامے کے ذریعے لائٹ اسکریچز دے کے ہم اس کو نکال دیتے ہیں اور اس کے بعد آپ کی صحت بہترین ہو جاتی ہے. میں نے آپ کو بتایا کہ حجامہ کئی بیماریوں سے شفا ہے, خصوصاً جو سنت پوائنٹ ہے 72 بیماریوں سے, تو اسی میں شفا ہے. اچھا, یہ کوئی بہت بڑا آپریشن نہیں ہوتا ہے, بالکل لائٹ سے اسکریچز دیتے ہیں. اس کو کٹ بھی نہیں کہہ سکتے, بعض لوگ کہتے ہیں کٹ لگانا, کٹ بھی نہیں ہے, لائٹ اسکریچز ہے. اور لائٹ اسکریچز دے کے جو ہے آپ کی باڈی سے ٹاکسن بلڈ کو ہم نکالتے ہیں, جس سے آپ ایک صحت مند زندگی کی طرف آ جاتے ہیں. ہر شخص کو کرانا چاہیے, شوگر کا مریض ہو, بلڈ پریشر کا ہو, کینسر کا ہو, ہر شخص کے لیے حجامہ بہترین شفا ہے. موسم کے حوالے سے سبھی کہہ رہی تھیں, یہ کھانسی, یہ نزلہ, یہ بخار جو اس ٹائم تبدیلی موسم کی آ رہی ہے, اس کے حوالے سے بہت ساری چیزیں اس ٹائم سننے میں آ رہی ہیں کہ وائرل چل رہا ہے, بچے بیمار ہو رہے ہیں, اسکول جانے سے بچے پریشان ہیں, بیچارے اسکول نہیں جا پا رہے ہیں. تو اس کے لیے سب سے بہترین چیز میں آپ کو 2-3 چیزیں بتا دیتا ہوں. ایک تو اپنے بچوں کو ٹھنڈ سے بچائیں, ان کا سینہ ڈھک کے رکھیں, ان کا کان ڈھک کے رکھیں, کیونکہ جب یہ موسم تبدیل ہوتا ہے, یہ ٹھنڈا گرم جو موسم چل رہا ہوتا ہے نا, کہ ہم یہاں اے سی میں بیٹھے ہوئے, باہر نکلے پھر موسم کچھ اور ہے, اور رات میں پنکھا چلا لیے, کبھی پنکھا بند, یہ چیز بچوں کو بیمار کرتی ہے. تو کوشش کیجئے کہ جب موسم تبدیل ہو رہا ہو اس وقت آپ شہد کا استعمال شروع کر دیجیے. شہد بہترین چیز ہے اور موسمی اثرات سے بچانے کے لیے اس سے بہترین میں کسی چیز کو نہیں پاتا. آپ اپنے بچوں کو شہد کا عادی بنائیے, اور جتنا شہد آپ استعمال کرائیں گے اتنا انشاءاللہ آپ کے بچہ اس موسمی اثرات سے بھی بچے گا اور قوت مدافعت بھی اس کے اندر پیدا ہوگی. اچھا, اکثر لوگوں کا گلا خراب ہوتا ہے نا, تو آپ دیکھا ہوگا بڑے جو ہیں وہ اس کو تھوڑا سا شہد کو چمچ میں گرم کرتے ہیں, اس پہ کالی مرچ یا ادرک کا, اور یہ ایک بار آپ نے بتایا تھا, میں چاہوں گی بہترین ہے گلے کے لیے. اس کے حوالے سے مختلف نسخے لوگ اپلائی کرتے ہیں, اور کچھ بھی نہ کریں, مثال کے طور پہ کوئی نسخہ اپلائی نہ کریں, خالی بچوں کو آپ شہد بھی پلا دیتے ہیں نا, تو بھی اس کو شفا مل جاتی ہے. لیکن شہد پلانے کا طریقہ ہونا چاہیے. چمچ بھر کے یکدم پورا نہیں کھانا ہے. جیسے آپ کو کھانسی کا اٹیک ہوا, آپ کو بچے کو کھانسی شروع ہوئی, جی چاٹنا ہے, چاٹنا انگلی سے نہیں, آپ بس چمچ بھر کے دیں, اور بچے کو یا بڑا جو بھی ہے, یعنی 1 ٹیبل اسپون کو 3 دفعہ میں آپ نے اپنے حلق سے اتارنا ہے. تو اس سے کھانسی کا جو اچانک اٹیک اٹھتا ہے نا, اس میں آپ کو بہت فائدہ ملے گا. ویسے ایک بات بتاؤ, ہمارے پوروں میں بڑی شفا ہے. ہاں ہاں بالکل, جب کھانا کھانے کے بعد یوں چاٹتے ہیں نا, اس کی جو بہترین, میں تو کہتی ہوں تھوڑا مقدار آئے گا نا, لیکن میں کہہ رہا ہوں کہ 1 ٹیبل اسپون کو 3 دفعہ میں آپ نے اتارنا ہے. دوسرا جو سبھی نے کہا کہ آپ اس کو گرم کر کے آپ اس پہ ہلکی سی کاری مرچ چھڑک دیجیے, بڑوں کے لیے ادرک کا رس آپ ڈال دیجیے, بچے بھی استعمال کر سکتے ہیں, کوئی ایسا ایشو نہیں ہے. اور اسی طرح سب سے بہترین ایک نسخہ اس کے حوالے سے میں آپ کو بتا دیتا ہوں, چونکہ ابھی وائرل چل رہا ہے, کھانسی, نزلہ, بخاری بہت عام ہوا ہے. کشتے شیری ایک بوٹی آتی ہے, وہ پسی بھی لے لیجئے, اور اس کو جو ہے آپ شہد کے اندر ملا لیجئے. تقریباً جو ہے وہ کوئی آدھا چائے کا چمچ کشتے شیری 100 گرام شہد کے اندر آپ ملا کے رکھ لیجئے. مجھے بھی تقریباً یہ پچھلے ہفتے پورا کھانسی وغیرہ رہی ہے, اور ابھی بھی ہلکی پھلکی. سر آپ آنا جانا بھی تو دیکھیں, کبھی حیدرآباد تو آپ کا لیکن موسمی اثرات تو دیکھیں ہر کسی پر اثر انداز ہو جاتے ہیں, تو مجھ پہ بھی اثر انداز ہوئے. تو میں نے اس پورے عرصے میں کیا کیا کہ کشتے شیری کا پاؤڈر میں نے شہد میں ملا کے استعمال کیا. بھائی میں آپ کو بھی بتا رہا ہوں, وہ آپ بھی استعمال کیجئے, اور شہد کو گرم پانی میں ڈال کے استعمال کیجئے, یا تو پھر اس کا قہوہ بنا لیجئے. اس میں ادرک آپ استعمال کر سکتے ہیں, دار چینی آپ استعمال کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. اس کا آپ قہوہ بنا کے اس میں تھوڑا سا شہد ملا
दीजिए और बच्चे को सुबह शाम या जिसको भी ये मसला हो रहा है सुबह शाम आप मिला के इस्तेमाल कराएं तो उम्मीद है इंशाल्लाह मौसमी असरात से बच जाएगा। गुड हो गया। और इम्यून सिस्टम आपका बूस्ट अप भी होगा और साथ में ब्लड, अच्छा ब्लड प्योरीफाई करने, ब्लड को एक्टिव करना है तो हम किस तरह शहद या कुछ क्या चीज़ ऐसी हम रोजाना इस्तेमाल करें? आप एक चीज़ भूल रही हैं, वो मैंने उस गिफ्ट के अंदर आप अच्छा जी, देखिएगा सर, रॉयल मैं नहीं जेली मालूम। होगी, रॉयल जेली एक अच्छा छोटी सी जी। बॉटल है। Really? ये तो हम नहीं। इतनी देर से इम्यून सिस्टम के ऊपर बात कर रहे हैं, मुझे खून नहीं के ऊपर मालूम। बात कर रहे हैं और इसको हम भूल गए। अच्छा, मुझे नहीं मालूम जी था, बिल्कुल sorry, बिल्कुल। ये रॉयल जेली है। ये क्या चीज़ है? ये रॉयल जेली इम्यून सिस्टम के लिए, क़ुव्वत मुदाफ़ियत के लिए, खून को बढ़ाने के लिए, जिस टॉपिक पे हम बात कर रहे हैं वो तो तो सबसे जेली main सुन के चीज़- तो मैंने ब्रेड मैंने मंगवानी नहीं, थी नहीं, अभी। ये वो जेली नहीं है, ये अच्छा, वो जेली नहीं है। ठीक है। रॉयल जेली जो है वो बेसिकली मलका मक्खी की ग़िज़ा होती है। अच्छा। जो बी क्वीन होती है ये उसकी ग़िज़ा होती है। शहद का जो छत्ता होता है ना उसके अंदर मुख्तलिफ खाने होते हैं। एक खाना देखिएगा थोड़ा सा बड़ा होता है। अच्छा, ठीक है। ये जो बड़ा खाना होता है ये बी क्वीन मलका मक्खी का महल होता है। कारकुन मक्खी जो है वो सारा शहद जमा करती हैं बाकी खानों में और रॉयल जेली जमा करती हैं मलका मक्खी के जो खाना है उसके अंदर, यानी उसके रहायशी महल के अंदर। और मलका मक्खी की ग़िज़ा होती है रॉयल जेली। अच्छा, मलका मक्खी जो रॉयल जेली की ग़िज़ा पर पलती है उसका साइज़ कम से कम इतना बड़ा होता है, ठीक है। जबकि जो वर्कर भी होती है, जो कारकुन मक्खी ठीक होती है है। उसका साइज़ उसके मुकाबले में आधे से भी कम होता है। ये कमाल किसका होता है? रॉयल जेली का होता है कि रॉयल जेली पर पलने वाली ये रानी मक्खी जो है बी क्वीन, वो साइज़ के अंदर बड़ी होती है, ग्रोथ उसकी अच्छी होती है। तो रॉयल जेली जो है ये बेसिकली एक बेहतरीन चीज़ है इम्यून सिस्टम को बढ़ाने के लिए। और खून जिनकी कमी होती है, इतनी देर से हम बात कर रहे थे मेरे जहन से निकल ही गया था रॉयल जेली बिल्कुल। सभी ने कहा कि नुस्खा बनाना ये सब कुछ लोग इन चक्रों में नहीं पड़ते, लोग कहते हैं बना बनाया आपके पास क्या है। तो बना बनाया है नेक्टर रॉयल जेली, ये आप इस्तेमाल कीजिए, बच्चों को भी दीजिए, खुद बड़े भी इस्तेमाल कितनी करें। क्वांटिटी कम से कम होनी चाहिए? रॉयल जेली की क्वांटिटी बहुत थोड़ी लेनी होती है, 1/4 टीस्पून काफ़ी ठीक है। है, बहुत एक है तो चौथाई चाय का चम्मच आप एक गिलास दूध के अंदर या एक कप दूध के अंदर डाल के बच्चे को भी दे सकते हैं, बड़ों को भी दे सकते हैं, यानी बच्चों से लेके बड़ों तक सबकी ग़िज़ा के लिए बेहतरीन चीज़ है रॉयल जेली। ये ताकत के लिए, इम्यून सिस्टम को बहाल करने के लिए, खून की कमी के लिए, दिमागी कमज़ोरी के लिए, आसाबी कमज़ोरी के लिए, यानी मैं कहता हूँ ये एक मौज़ाती टॉनिक है। ये ऐसी चीज़ है जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बेहतरीन रखी है हर किस्म की बीमारी के लिए और हर उम्र के शख्स के लिए। वाह भाई वाह, हमें तो इतने राज की बात एंड में बता रहे हैं छुपा के आप। रखी हुई थी। कितनी, अच्छा मैं आपसे पूछ रही हूँ मेरे ध्यान से कि निकल हमारे गया। खून यानी कि हमें अपना खून बढ़ाने के लिए, क्योंकि जब आपके अंदर खून जो है वो फ्रेश होगा और मतलब ऑक्सीजन होगा। जिसे बोलते हैं ना कि हम हमारे अंदर एक ऑक्सीजन की जब कमी होती है ब्लड में भी होती है, हमारे वाइट सेल रेड सेल जो होते हैं ना, तो ये सारी अगर एक्टिव रहे तो हम लोग वाइट बिल्कुल- सेल की कमी को भी दूर करता है, ये जो आपके प्लेटलेट्स हैं उनको भी बढ़ाता है। यानी मैं इसकी क्या तारीफ करूं रॉयल जेली की कि ये तारीफ ही तारीफ है। यानी इंटरनल आपको बूस्टअप ये करेगा तो बेहतरीन, आउटसाइड से बड़े अच्छे फ्रेश ही, महसूस बिल्कुल, करेंगे। तो अब बच्चों के लिए जैसे अभी मौसम की तब्दीली, लेकिन मैं एक बात कहूँ, अब मौसम की तब्दीली एक तरफ, मैं कहती हूँ पूरे साल इसकी अल्लाह ने खुद ही इतनी अफादियत बना दी है कि आपको ज़रूरत नहीं है कि गर्मी सर्दी ख़राब ही नहीं होता। तो इसके तो अल्लाह की तरफ से अलग से ही इसकी बेनिफिट्स यही शिफा लिन्नास। शिफा, अल्लाह बिल्कुल। रब्बुल आलमीन ने फरमा दिया कि शहद में लोगों के लिए शिफा है। जिस चीज़ को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने शिफा बयान किया हो, हम उससे क्यों दूर हैं? तो देखें, एक ना कीड़े पड़ते हैं ना फंगस हाँ, कुछ लगता है। नहीं। हम मैं उस दिन अपने हनी शॉप पे बैठा हुआ था, तो एक बंदा आया अपनी बीवी के साथ। अच्छा, उसने पूछा ये बड़ी मक्खी का शहद क्या किलो है? तो मेरा लड़का बाहर काउंटर पे खड़ा हुआ था, मैं अंदर बैठ के सुन रहा था सब ना। तो मेरे लड़के ने कहा 2000 रुपए किलो है। तो उसने अपनी बीवी को कहा शहद इतना महंगा, आज के बाद शहद का नाम नहीं लेना। अच्छा, ये बात मैं सुन रहा था, मेरे दोस्त अंदर रूम में मेरे साथ बैठे हुए थे। मैंने कहा यार ये बंदा अपनी बीवी के मेकअप के ऊपर 5000 रुपए खर्च कर देगा। वाह सर जी, ये अभी ले जाके शाम में अपने बच्चों को 5000 का पिज्जा खिला देगा जो उनकी सेहत को तबाह कर रहा है। और शहद अगर 2000 रुपए किलो, 4000 रुपए किलो आपको महंगा लग रहा है। नहीं सर, आप वो डॉक्टर के पास जाएं, उसकी प्रिस्क्रिप्शन देखिएगा। हाँ, 5000 वो मेडिसिन ताकत बढ़ाने के लिए वो इतनी सारी सिरप, शहद जो शिफाही शिफा है वो आपको महंगा लग रहा है। ये सेंस है। हाँ बिल्कुल, ये सेंस है इस चीज को जरा गौर करें, जो आपके लिए कुदरती शिफा है उसको आप महंगा कह के दूर कर रहे हैं। उफ, और कितना मैं कहती हूँ ना, कोई बीमार आप हो जाए, आपको कोई भी बीमारी हो जाए, आपको यकीन करें डॉक्टर साहब ना करते हुए वो आराम से आपको 1 वीक की जो है ना मेडिसिन 1000-1200 की लिख के देंगे और उसके मेडिकल स्टोर से लेनी पड़ेगी। लेकिन वो आपको रिलीफ तो देती है, लेकिन आपके स्टमक को और बहुत सारी चीज़ें डिस्ट्रॉय हो जाती है। आगे चलते हैं, कुछ ये जो अजवा है, जो खजूर है, उसका कोई पेस्ट है, जैसे आपने मुझे भी बता रहे थे, हम लोग इसको 1 चम्मच लें तो हमारे अंदर न्यूट्रिशन वैल्यू बढ़ जाती है। तो कुछ लोग मैंने देखा है जो खजूर और शहद को मिला के उसको ग्राइंड करके ब्रेड पे या पराठे पे लगा के खाते हैं, ऐसा है? बिल्कुल अच्छा।
गुड है। शहद को आप मुख्तलिफ तरीक़ों से इस्तेमाल कर सकते हैं कि ब्रेड के ऊपर बजाय इसके कि आप मसनूई चीज़ें जो लगाते हैं, तो उस मसनूई चीज़ों के लगाने के बजाय आप अपने बच्चों को शहद लगा के दें। ठीक है। ताकत ही ताकत है। मेरे एक क्लाइंट हैं मेमन हैं, तो उनके यहाँ हर महीने 5 किलो का एक छोटा केन जाता है। तो एक दिन मैंने उनसे पूछा कि अज़र साहब ये 5 किलो शहद आप हर महीने करते क्या हैं? 5 किलो शहद। तो कह रहे यार मेरी फैमिली भाई वगैरह हम सब साथ रहते हैं और तकरीबन हम टोटल मिला के कोई 15-18 अफराद हैं। अच्छा। तो हम 15-18 अफराद में 5 किलो शहद पता ही क्या चलता है। तो मैंने कहा इस्तेमाल का तरीका ज़रा बताइए कि आपके इस्तेमाल का तरीका क्या है। तो कहने लगे कि यार मेरे बच्चे जब भी कोई यानी गैर मसनूई मशरूबात मांगते हैं तो मैं उसकी जगह उनको शहद मिला के दे देता हूँ, क्योंकि ताकत की ताकत मिल जाती है और उनकी एक जो चस होती है वो भी उनको आ जाता है, उनका जो शौक होता है वो भी पूरा हो जाता है। बच्चे ब्रेड के ऊपर कहते हैं बाबा मसनूई जैम जेली लगाना है, उसकी जगह मैं उनको शहद लगा के दे देता हूँ। एक बार आपने अब भूल गए, एक बार इन्होंने मुझे बड़ी अच्छी ये बना के दी थी कि ब्रेड पे इन्होंने कहा कि अगर आप जैसे खजूर है नरम सी, उसके अंदर थोड़ी इंजीर थोड़े बादाम, इनको मिक्स कर पहले इसका वो बना ले पेस्ट बनाए, उसके अंदर ये शहद डाल ले, तो बच्चा ब्रेड पे लगा के उसको इतनी अच्छी न्यूट्रिशन मिलेगी, उसको ये नट्स सारे उसको मिल जाएंगे। ड्राई फ्रूट्स हनी के अंदर डाल दें, हनी के अंदर ड्राई फ्रूट्स डाल दें, टेस्ट का टेस्ट मिलेगा, ताकत की ताकत मिलेगी। यानी जिस तरह से आप उसको इस्तेमाल करेंगे, ड्राई फ्रूट्स के साथ आप इस्तेमाल कर लें, आप खजूर डाल के इस्तेमाल कर लें। हम इम्यून सिस्टम पे बात कर रहे थे, खून बढ़ाने पे बात कर रहे थे, उस पर भी ये देखिए आप केले का जो शेक होता है, बनाना शेक जो होता है, आप वो इस्तेमाल कीजिए, उसमें खजूर ऐड कर दीजिए, शहद ऐड कर दीजिए, बेहतरीन कुव्वत मुदाफ़ियत को बढ़ाएगा। घर में बनाए, बाजार में बाजार में नहीं, बाजार में नहीं, बाजार का एक तो दूध वो पता नहीं कौन सा इस्तेमाल कर रहे होते हैं, वो घर के अंदर बनाए, साफ सुथरा बनाए, अच्छी चीज बनाए। अच्छा जुबैर भाई, आई हैव जस्ट ओनली 2 मिनट्स, ये सामने कैमरा है, डिटेल में जिस नाज़रीन जैसे आप नाज़रीन को मैसेज देना चाहें प्लीज। देखें मैसेज सिर्फ इतना है कि अपनी सेहत का ख्याल रखें। आपकी सेहत रहेगी तो आपकी तमाम चीज़ें बहुत अच्छी होंगी, इवन कि जो आपकी इबादत हैं उनका ताल्लुक भी सेहत से है। बहुत सारे लोगों को आपने देखा होगा कि आज बैठ के नमाज पढ़ने में बेचारे सजदा नहीं कर सकते, हालांकि सजदा की लज्जत ही कुछ और होती है। जो हम ज़मीन पर अल्लाह करीम को सजदा देते हैं ना, उसका मज़ा ही कुछ और होता है। वो चाहते हैं कि हम ज़मीन पर सजदा करें, लेकिन चाहने के बावजूद भी वो हेल्थ के हवाले से, सेहत के हवाले से इतने मोहताज हो चुके हैं कि नहीं कर पा रहे। तो आपकी सेहत है तो सब कुछ है। आप कमाने के लिए भी जा सकते हैं, आप दुकान पे भी बैठ सकते हैं, आप कारोबार भी कर सकते हैं, आप अल्लाह की इबादत भी कर सकते हैं। इन सब चीज़ों का ताल्लुक सेहत के साथ जुड़ा हुआ है। अपनी सेहत का ख्याल रखिए, नेचर के करीब आएँ, तिब्ब नबी के करीब आएँ, अपने आप को फिट रखिए। बहुत शुक्रिया जी नाज़रीन, मैं जो आप तक ये एक स्पेशल प्रोग्राम पहुँचा है कि बात शायद इस 1 घंटे में कवर करना बहुत मुश्किल है। मैं ज़ुबैर साहब से रिक्वेस्ट करूँगी सर, नेक्स्ट वीक में मैं चाहूँगी कि आप एक नए टॉपिक के साथ अपने नाज़रीन तक आप अच्छी नॉलेज पहुँचाएं। तो मैं आपके दिल की गहराई से एक बार फिर शुक्रिया करती हूँ। हकीम ज़ुबैर साहब इस वक्त हमें बहुत सारी अवेयरनेस दे रहे थे और टॉपिक हमारा था ब्लड से रिलेवेंट। तो लेट्स सी, अभी हम आगे चलते हैं क्योंकि अभी एक सेगमेंट और है, तो आप लोगों ने कहीं नहीं जाना, मेरे साथ ही रहने। लेते हैं यहाँ पर ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। देखते रहिए मॉर्निंग शो सभी के साथ। आ गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा, अर्श से